सुबह की नर्म रोशनी पूरे गांव पर फैल चुकी थी। फिजा में खुनकी थी और आसमान पर हल्की सुनहरी चमक। एक छोटा सा घर जिसके बाहर खजूर के दरख्त हल्की हवा में सरसराते थे। दरवाजे के सामने एक बूढ़ी मगर बाईमान औरत खड़ी थी। चेहरे पर वक्त के निशानात थे मगर आंखों में नूर की चमक। वो थी हजरत गौस अल-आज़म की वालिदा माजिदा। उनके सामने एक नौजवान खड़ा था, चेहरे पर शर्म और हया, दिल में इल्म की प्यास और रूह में ईमान की रोशनी। वही नौजवान जो आगे चलकर दुनिया का अजीम रूहानी पेशवा बनने वाला था, अब्दुल कादिर। मां ने अपने बेटे के चेहरे को गौर से देखा। उनकी आंखों में खुशी भी थी और जुदाई का दुख भी। वो जानती थीं कि यह सफर आसान नहीं होगा। रास्ते में बियाबान, जंगल, डाकू और आजमाइशें सब कुछ होंगी, मगर उन्हें यकीन था कि अल्लाह इस बच्चे का निगहबान है। मां ने एक कपड़ा लिया, इसमें 40 दीनार रखे और कपड़े के अंदर सिल दिए। फिर बड़ी नरमी से कहा, बेटा, ये कुछ दीनार मैंने तेरे लिए रखे हैं, उनसे तेरे जरूरी काम चलेंगे। मगर याद रख, ये माल नहीं तेरा सरमाया है, तेरा असल सरमाया सच्चाई और ईमान है। जो भी हो जाए झूठ मत बोलना। हजरत अब्दुल कादिर ने सर झुकाकर मां के कदम चूमे और कहा, अम्मा, मैं वदा करता हूं कभी झूठ नहीं बोलूंगा, चाहे जान चली जाए मगर वदा नहीं तोड़ूंगा। मां के लबों पर मुस्कुराहट आई मगर आंखों में नमी तीर गई। उन्होंने दुआ के लिए हाथ उठाए, ए अल्लाह, मेरा बेटा तेरे दीन के लिए जा रहा है, इसके कदमों को अपने नूर से मुनव्वर कर दे, इसकी ज़बान से इल्म की खुशबू फैलू दे, इसे अपनी अमान में रख। फिर उन्होंने बेटे को गिले से लगाया, देर तक सीने से लगाए रखा। जुदाई का लम्हा था मगर उनके दिल में सुकून था। वो जानती थीं कि ये बच्चा इल्म व इरफान के सफर पर है और अल्लाह का हाथ उसके सर पर है। अब्दुल कादिर ने रुखसत ली, मां के कदमों को बोसा दिया और आहिस्ता आहिस्ता सफर के रास्ते पर चल पड़े। गांव के बच्चे दरवाजों से झांक कर देख रहे थे, कुछ औरतें दुआएं दे रही थीं। दूर जाते जाते उनकी मां की आवाज आई, बेटा, अल्लाह तेरा हाफिज हो। अब्दुल कादिर के दिल में एक नरमी उतर आई। उन्होंने दिल ही दिल में कहा, आ अल्लाह, मेरी मां ने जो दुआ दी है इसे कबूल फरमा। रास्ता लंबा था, दिन गुजरते गए। वो छोटे छोटे काफिलों के साथ सफर करते रहे, कभी मैदान, कभी जंगल, कभी तपती दोपहर, कभी सर्द रात। मगर उनकी जुबान से जिक्र इलाही कभी ना रुका। उनकी तस्बीह के दाने चलते रहते, दिल में कुरान की आयतें गूंजती रहती। एक दिन वो एक काफिले के साथ बियाबान इलाके में पहुंचे। वहां कोई बस्ती न थी, बस रेत, झाड़ियां और दूर पहाड़। काफिले के एक बूढ़े ने कहा, बेटा, अब अगला मकाम खतरनाक है, यहां अक्सर डाकू काफिलों को लूट लेते हैं। अब्दुल कादिर ने मुस्करा कर फरमाया, जो बंदा अल्लाह पर भरोसा रखे, इसे किसी से डर नहीं होता। रात का अंधेरा छा गया। काफिले वालों ने खैमे लगाए, कुछ खाना खाकर सो गए, कुछ आग के गिर्द बैठे जिक्र कर रहे थे। आसमान पर चांद आहिस्ता आहिस्ता चढ़ रहा था। सब कुछ पुरसुकून लग रहा था मगर अंधेरे के अंदर खतरा छुपा था। दरख्तों के पीछे झाड़ियों में कुछ परछाइयां हरकत कर रही थीं। वो डाकू थे, हाथों में तलवारें, चेहरों पर निकाब, दिलों में लालच। उनका सरदार लंबा तड़ंगा शख्स था जिसके चेहरे पर दरिंदगी के आसार थे। इसने अपने साथियों से कहा, यह काफिला अमीर लगता है, आज किस्मत हमारी है। जैसे ही मैं इशारा करूं सब पर टूट पड़ना, किसी को जिंदा ना छोड़ना। और फिर एक लम्हे में शोर मच गया, तलवारें चमके, चीखें बुलंद हुईं, काफिले वाले भागने लगे। कुछ के हाथ पांव बांध दिए गए, कुछ जमीन पर गिर पड़े। डाकुओं ने सब कुछ लूट लिया। इसी दौरान सरदार की नजर एक नौजवान पर पड़ी जो दरख्त के नीचे बैठा जिक्र कर रहा था। ना खौफ ना घबराहट, चेहरे पर एक अजब नूर। सरदार घोड़े से उतरा, तलवार निकाली और गरुआ कर बोला, ए लड़के, तुझे डर नहीं लगता? जानता है हम कौन हैं? अब्दुल कादिर ने निगाह उठाई और कहा, मैं जानता हूं तुम इंसान हो, मगर शायद भूल गए हो कि तुम्हारे ऊपर एक रब भी है जो सब कुछ देखता है। सरदार हैरान हुआ मगर तंजिया अंदाज में बोला, बहुत बड़े अल्लाह वाले बने हो, बताओ तुम्हारे पास क्या है, कहां छुपाया है माल? सरदार ने कहा,
آج سے ہم ڈاکو نہیں اللہ کے بندے ہیں، تم نے ہمیں زندگی کا مقصد دکھا دیا۔ حضرت عبدالقادر نے ان سب کے لیے دعا کی اور قافلہ پھر سے بغداد کے سفر پر روانہ ہو گیا۔ راستہ وہی تھا مگر اب ہوا میں سکون تھا، آسمان روشن تھا اور ہر دل میں ایمان کی روشنی۔ جب وہ بغداد کے قریب پہنچے تو فضا میں اذان کی آواز گونج رہی تھی۔ حضرت عبدالقادر نے آسمان کی طرف دیکھا، دل میں شکر ادا کیا اور ماں کی نصیحت یاد کی۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے مگر وہ آنسو خوشی کے تھے۔ انہوں نے دل ہی دل میں کہا، اے میری ماں، تیرا بیٹا تیرے وعدے پر قائم رہا، اللہ نے مجھے رسوا نہیں کیا۔ اور یوں وہ بغداد شریف پہنچے، وہی شہر جہاں سے علم و عرفان کی وہ روشنی پھیلی جس نے صدیوں کے دل منور کر دیے۔ وہ نوجوان جسے ماں نے صرف جھوٹ نہ بولنا کہا تھا، سچائی کے پہاڑ بن کر دنیا کے لیے مثال بن گیا۔ حضرت عبدالقادر نے اطمینان سے کہا، 40 دینار ہیں، کپڑوں کے اندر سل کر رکھے ہیں۔ سردار کے چہرے پر تنزیہ مسکراہٹ آئی۔ واہ، سچائی بھی خوب ہے، ہمیں خود بتا رہا ہے کہ مال کہاں ہے۔ اس نے اپنے آدمیوں سے کہا، چیک کرو دیکھو واقعی کچھ ہے یا نہیں۔ انہوں نے کپڑوں کے اندر سے دینار نکالے۔ سردار چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، ارے پاگل، تو نے خود کیوں بتایا؟ ہم تو تجھے لوٹنے ہی آئے تھے، جھوٹ بول دیتا تو بچ جاتا۔ حضرت نے مسکرا کر کہا، میری ماں نے مجھے رخصت کرتے وقت نصیحت کی تھی کہ کبھی جھوٹ نہ بولنا۔ میں نے وعدہ کیا تھا، میں اپنے وعدے کو توڑ نہیں سکتا۔ یہ سن کر ڈاکو سردار کا دل لرز گیا۔ اس نے نظریں جھکا لیں جیسے کوئی چور روشنی کے سامنے آ گیا ہو۔ تمہاری ماں نے یہ کہا تھا اور تم نے اس کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دی۔ حضرت نے فرمایا، میں نے اپنے رب سے وعدہ کیا ہے کہ سچائی پر قائم رہوں گا، اور جو اللہ کے لیے سچ بولے اللہ اسے کبھی نقصان نہیں دیتا۔ سردار خاموش ہو گیا، آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ میں وہ شخص ہوں جس نے اپنی زندگی گناہوں میں ضائع کر دی، نہ ماں کی بات مانی نہ رب کی، مگر تم نے ایک وعدے کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دی۔ اس کے ہاتھ سے تلوار گر گئی، وہ زمین پر بیٹھ گیا، دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپ لیا اور زارو قطار رونے لگا۔ اے اللہ، میں گناہگار ہوں، میں نے ظلم کیے، خون بہایا، لیکن آج اس لڑکے نے مجھے جلا دیا، اس کے سچ نے میرا دل پھاڑ دیا۔ اے رب مجھے معاف کر دے۔ اس کے آدمی حیران کھڑے تھے، وہ اپنے سردار کو کبھی اس حالت میں نہیں دیکھے تھے۔ پھر ایک ایک کر کے سب زمین پر گر پڑے، سب رونے لگے، سب نے توبہ کی۔ حضرت عبدالقادر نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اے اللہ، جیسے تو نے مجھے سچائی کی توفیق دی ویسے ہی ان بندوں کو ہدایت دے، ان کے دلوں میں نور ڈال دے۔ چاندنی رات میں سب کے چہرے چمکنے لگے۔ ڈاکو سردار نے تمام لوٹا ہوا مال واپس کیا، قافلے والوں سے معافی مانگی اور حضرت عبدالقادر کے قدموں میں گر کر کہا، اے نوجوان، تم کون ہو؟ تمہارے چہرے پر جو نور ہے وہ کسی عام انسان کا نہیں۔ حضرت نے عاجزی سے جواب دیا، میں ایک معمولی انسان ہوں مگر اللہ کے حکم سے سچ پر قائم ہوں۔